ایک बाप अपने छोटे बेटे को अपनी आंखों के सामने खत्म होते हुए देखता है, मगर वो चीख नहीं सकता। जहाँ घर के फर्श पर रेत इसलिए बिछाई गई कि कहीं कदमों की आवाज मौत ना बन जाए। मूवी के आगाज में हम एक ऐसे इलाके को देखते हैं जहाँ गाड़ियाँ खड़ी हैं, दरवाजे खुले हैं, मगर लोग कहीं भी नजर नहीं आते और स्क्रीन पर लिखा आता है डे 89, मतलब तबाही को 89 डेज गुजर चुके हैं। और फिर एबट फैमिली एक मेडिकल स्टोर में आती है जहाँ पहले से कोई नहीं था। ली अपनी बीवी एवलिन, बेटी रेगन और बड़ा बेटा मार्कस और छोटा बेटा ब्यू के साथ दवाइयाँ तलाश कर रहे थे। सब नंगे पाँव थे, फर्श पर टूटे शीशे पड़े हुए थे, मगर वो सब इंतहाई एहतियात से कदम रखते हैं। वो आपस में बात करने की बजाय हाथों के इशारों से एक दूसरे को बात समझाते हैं। उन सब के चेहरों पर एक ऐसा खौफ था जो सिर्फ मौत के डर का खौफ है। छोटा ब्यू एक शेल्फ पर रखा एक बैटरी वाला खिलौना देखता है तो चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ जाती है और इसीलिए वो आहिस्ता से खिलौना उठाता है, मगर ली फौरन उसके हाथ से वो खिलौना वापस ले लेता है, क्योंकि खिलौने में बैटरी है और बैटरी का मतलब है आवाज और आवाज का मतलब है मौत, और इसीलिए वो बैटरी निकालकर खिलौना ब्यू को पकड़ा देता है। ब्यू उदास हो जाता है, मगर रेगन ये देखकर बैटरी ब्यू को दे देती है, ये सोचकर कि ब्यू इससे खुश हो जाएगा और उसे इस्तेमाल नहीं करेगा। और फिर वो पूरी फैमिली घर की तरफ रुख करती है। वो एक लंबे लकड़ी के पुल से गुजर रहे थे कि अचानक खिलौने के चलने की आवाज आती है, क्योंकि ब्यू ने वो बैटरी खिलौने के अंदर लगा दी थी। सबके कदम वहीं रुक जाते हैं। ली मुड़ता है, मगर उसी लम्हे एक काला साया पुल की तरफ दौड़ता है। ली पूरी ताकत से बेटे की तरफ दौड़ता है, लेकिन ली से पहले ही वो गैर इंसानी मखलूक ब्यू को उठा लेती है और उसे खत्म कर देती है। ली अपनी आंखों के सामने अपने बेटे को मौत के मुंह में जाता हुआ देखता है, लेकिन चीख नहीं सकता। माँ अपने बच्चे को आवाज नहीं दे सकती, अपनी सिसकियों को अपने अंदर दबाते हुए बेआवाज आंसुओं से रोती है। रेगन पीछे खड़ी थी, उसके ज़हन में और आंखों में सिर्फ वही लम्हा था जब उसने अपने भाई ब्यू को वो बैटरी वापस दी थी, और आंखों में सिर्फ एक सवाल कि ये मेरी गलती थी। मार्कस खौफ से वहीं खड़ा रह जाता है और फिर हम देखते हैं कि स्क्रीन पर लिखा आता है डे 472, मतलब 1 साल से भी ज्यादा का अरसा गुजर गया हुआ था और ली अपनी फैमिली के साथ एक फार्म हाउस में इसी खामोशी और मुकम्मल प्लानिंग के साथ जिंदगी गुजार रहा था। घर तक जाने वाले हर रास्ते पर रेत बिछाई हुई थी ताकि कदमों की आवाज न आए। बच्चे नंगे पांव चलते थे, कोई जूता नहीं, कोई चप्पल नहीं, और अब यही उनकी जिंदगी का हिस्सा था। और फिर हम देखते हैं कि ली एक कमरे में रेडियो ट्रांसमीटर के सामने बैठा हुआ था और मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसीज पर सिग्नल भेज रहा था कि शायद कोई जिंदा हो और उसे जवाब दे, मगर इसके किसी सिग्नल का कोई जवाब नहीं मिलता। मार्कस अपने बाप के साथ काम सीख रहा था, वो साइलेंसर वाले टूल्स इस्तेमाल करता है, और इधर दूसरी तरफ एवलिन कपड़े धो रही थी, वो भी इतनी खामोशी से कि कहीं कोई आवाज ना पैदा हो। और फिर हम दूसरे सीन में देखते हैं कि ली रेगन के हेयरिंग एड ठीक कर रहा था, क्योंकि रेगन बचपन से ही सुन नहीं सकती थी, इसीलिए वो हेयरिंग एड इस्तेमाल करती थी। रेगन अपने बाप से वो हेयरिंग एड लेकर पहनकर देखती है, वो कुछ ठीक तरह से काम नहीं कर रहा था। ली रेगन को इशारों से समझाता है कि वो कोशिश कर रहा है। रेगन आज भी खुद को कसूरवार समझती है कि ब्यू इसकी वजह से खत्म हुआ था और इसीलिए वो घर वालों से ज्यादा फ्रेंडली नहीं थी। वो खेतों में जाती है ताकि सबसे तन्हा रहे, मगर मार्कस उसके पीछे जाता है और उसको समझाने की कोशिश करता है कि रेगन, हमारे फादर तुमसे नाराज नहीं, लेकिन रेगन इसकी बात नहीं मानती, क्योंकि वो आज भी यही समझती है कि इसने ब्यू को जो बैटरी दी थी, इसी वजह से उसका बाप उससे आज तक नाराज है। एवलिन जो कि प्रेग्नेंट है, और ली घर के बेसमेंट में एक ऐसा कमरा तैयार करता है जो साउंड प्रूफ है। कमरे में गद्दे बिछाता है, दीवारों पर कई किस्म की मोटी तह लगाता है और एक लकड़ी का छोटा सा बॉक्स तैयार करता है। उस बॉक्स के अंदर गद्दे, फोम और साउंड प्रूफ तह लगाता है। एक छोटा सा ऑक्सीजन सिलेंडर और मास्क उसके साथ जोड़ता है। ये दरअसल एक ऐसा झूला था कि जिसमें आने वाला छोटा बेबी अगर रोए भी तो आवाज बाहर ना जाए, क्योंकि ये फैमिली अगर अब तक जिंदा थी तो इसकी वजह जज्बात नहीं बल्कि प्रॉपर प्लानिंग थी। ली अपने घर के
پر ایک الارم سسٹم بھی تیار کرتا ہے کہ اگر خطرہ ہو تو سرخ بلب جل اٹھے۔ لی مارکس کو لے کر دریا کے پاس جاتا ہے اور گھر میں ایولن کو لیبر پین سٹارٹ ہو جاتی ہے اور سیڑھیاں اترتے ہوئے اس کا پاؤں سیڑھیوں میں لگے ایک کیل پر اتنی بری طرح سے لگتا ہے کہ کیل اس کے پاؤں میں گھس جاتا ہے اور اسی وجہ سے اس کا ہاتھ ہلتا ہے اور لالٹین نیچے گر جاتی ہے۔ فرش پر گرتے ہی شیشہ ٹوٹ جاتا ہے اور لالٹین سے آگ لگ جاتی ہے۔ گھر کے اوپر لگا ہوا سرخ الارم سسٹم جل اٹھتا ہے اور اندر ایولن درد اور تکلیف سے بے حال ہوتے ہوئے خود کو بیسمنٹ میں لے جانے کی کوشش کرتی ہے کہ زمین پر تیز قدموں کی آواز محسوس ہوتی ہے۔ دوسری طرف لی سرخ بلب دیکھتے ہی فوراً یہ سمجھ جاتا ہے کہ کہیں کچھ غلط ہوا ہے۔ وہ پوری رفتار سے گھر کی طرف دوڑتا ہے۔ وہ گھر میں داخل ہوتا ہے اور وہ غیر انسانی مخلوق لی کے تقریباً سر تک پہنچ جاتی ہے۔ لی بیسمنٹ میں پہنچتا ہے اور ایولن بیسمنٹ میں پہلے سے ہی موجود تھی اور وہیں اس نے اپنے بچے کو جنم دیا اور پھر یہ کہ بچہ پیدا ہوتے ہی روئے گا، اسی ڈر کی وجہ سے وہ فوراً ہی بچے کو ساؤنڈ پروف باکس میں رکھ دیتا ہے، ماسک لگاتا ہے اور ڈھکن بند کر دیتا ہے۔ یہ سب اس لیے کہ باہر موت کھڑی تھی اور اندر ایک نئی زندگی ابھی شروع ہی ہوئی تھی۔ ادھر دوسری طرف ریگن کھیتوں میں جاتی ہے کیونکہ وہ ہر وقت بہت زیادہ پریشان رہتی ہے۔ وہ کچھ دیر تنہا رہنا چاہتی تھی اور مارکس بھی ریگن کے پیچھے پیچھے اناج کے گوداموں تک پہنچ جاتا ہے۔ مارکس اسے سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ ان کا باپ ان سے بہت محبت کرتا ہے۔ وہ اسے ناراض نہیں کہ اچانک اس کا پاؤں پھسلتا ہے اور وہ سیدھا اناج کے گودام کے اندر جا گرتا ہے۔ گودام میں گرتے ہی ریت کی طرح جتنا ہاتھ پاؤں مارتا ہے اتنا ہی وہ اس کے اندر دھسنے لگتا ہے، مگر وہ چیخ نہیں سکتا۔ ریگن اوپر کھڑی اسے بچانے کے لیے ہاتھ بڑھاتی ہے مگر وہ بھی مارکس کے ساتھ اس گودام میں نیچے کی طرف گر جاتی ہے۔ صرف ان کے سر باہر تھے اور اسی دوران اسی غیر انسانی مخلوق کی حرکت سنائی دیتی ہے۔ مارکس کے ہاتھ میں موجود ٹارچ بھی گر کر بند ہو گئی تھی۔ ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا اور پھر اچانک ریگن کی ہیئرنگ ایڈ جو کہ ٹھیک طرح سے کام نہیں کر رہے تھے، ان میں بہت ہی عجیب سی فریکوینسی پیدا ہوتی ہے، بہت ہی تیز اور ناگوار آواز، اور جیسے ہی وہ مخلوق ان کے قریب آتی ہے وہ تڑپنے لگتی ہے اور اس کا سر درد کی وجہ سے پھٹنے لگ جاتا ہے۔ اسی لمحے لی وہاں پہنچ جاتا ہے۔ وہ اپنے دونوں بچوں کو ان گوداموں سے نکالتا ہے۔ وہ تینوں ایک گاڑی کے پیچھے چھپ گئے تھے کیونکہ وہ غیر انسانی مخلوق سامنے ہی کھڑی تھی۔ ریگن کی ہیئرنگ ایڈ ٹھیک طرح سے کام نہ کرنے کی وجہ سے بار بار شور کر رہی تھی۔ لی نے اسی وقت یہ بات سمجھ لی تھی کہ یہ مخلوق ان کو ختم کیے بغیر نہیں جائے گی۔ وہ اپنے بچوں کو دیکھتا ہے، اس کی آنکھوں میں اس وقت بغیر بولے ہی بے انتہا محبت تھی۔ وہ اشاروں سے ریگن کو کہتا ہے کہ میں ہمیشہ تم سے محبت کرتا تھا، اور پھر وہ کھڑا ہو جاتا ہے اور پوری طاقت سے چیختا ہے۔ وہ غیر انسانی مخلوق فوراً ہی لی پر حملہ کر دیتی ہے اور لی اپنی جان دے کر اپنے بچوں کو بچا لیتا ہے۔ ریگن اور مارکس گھر واپس آتے ہیں۔ ایولن بیسمنٹ میں موجود تھی۔ مخلوق پھر سے گھر میں داخل ہو جاتی ہے اور اب ریگن کو یہ احساس ہو جاتا ہے کہ اس کے ہیئرنگ ایڈ کی فریکوینسی اس مخلوق کو تکلیف دیتی ہے، اسی لیے وہ ہیئرنگ ایڈ کو اسپیکر کے قریب لے جاتی ہے۔ فریکوینسی تیز ہونے کی وجہ سے وہ مخلوق زمین پر تڑپنے لگ جاتی ہے۔ اصل میں یہ ایلین تھے اور سیٹلائٹ سے بائی چانس ارتھ پر آ گئے تھے۔ مخلوق کے تڑپتے ہی ایولن نے گن اٹھائی اور اس کو ختم کر دیا۔ 6 اپریل 2018 کو ریلیز ہونے والی اس مووی کو جان کراسینسکی نے نہ صرف ڈائریکٹ کیا بلکہ اس مووی میں لی کا کردار بھی خود ادا کیا۔ $17 ملین میں بننے والی اس مووی نے $340 ملین کا کامیاب ترین بزنس کیا۔ آپ کو اس مووی کا سب سے خوفناک سین کون سا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی مزید خوفناک اور دل دہلا دینے والی موویز سب سے پہلے آپ تک پہنچے تو ہمارے چینل ریویو تو بنتا ہے کو سبسکرائب کرنا، ہماری ویڈیوز کو لائک کرنا اور اپنے ان دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا جو ہارر مائنڈ گیمز والی موویز کے شوقین ہیں۔ اور اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیوز نہیں دیکھی جس میں ہم نے ٹاک ٹو می مووی کو اپلوڈ کیا ہے، دیکھنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ گڈ بائے۔